अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, माशाल्लाह 17 एकड़ बहुत ही सस्ती ज़राई ज़मीन दी वीडियो लेके हाज़र होया। इंशाल्लाह उम्मीद है कि दोस्तों नू ये बड़ी पसंद आवेगी। दोस्तों माशाल्लाह ज़िला रावलपिंडी, तहसील गुजर खान आबादी के अंदर यानी कि आबादी के दरम्यान दे विच आस पास आबादी हैगी है, आस पास डेरे हैगे ने। ये अपने कोले 17 एकड़ ये ज़राई ज़मीन है जिंदे विच 85% ज़मीन आबाद हैगी है, सिर्फ 15% ज़मीन गैर आबाद है। आ वेखो ये बाजरा ते जवार, बाजरा और जवार दी फसल दोस्तों नू मौके ते मिलेगी। जिहड़ी ज़मीन आबाद हैगी ना उस दे अंदर फसल मौजूद है। बाजरा एंड जवार इत्थे मालक ने काश्त की हुई है। ये वेखो ये तमाम अपनी ज़मीन है। माशाल्लाह बेशुमार दरख्त अपनी ज़मीन दे अंदर मौजूद ने। अच्छी ते खालस मिट्टी वाली ज़मीन है, साफ़ सुथरी अच्छी ते खालस मिट्टी, ना कोई रेत ना कोई पत्थर ना कोई कंकर, खालस मिट्टी वाली अपने कोले ये ज़मीन है। 17 एकड़ आबादी के दरम्यान च बिजली मौके ते मौजूद है। एक मालक दी ये ज़मीन है, यानी कि एक बंदे ने देने ने बयान। तो दोस्तों वैसे तो ये ज़मीन चकवाल रावलपिंडी तो सिर्फ शार्टकट सिर्फ 2 किलोमीटर फासला है जी। चकवाल रावलपिंडी डबल मेन रोड तो अपनी ये ज़मीन शार्टकट अगर देखिए तो सिर्फ 2 किलोमीटर फासला है जी। लेकिन अगर आप पक्के रोड के जरिए आइए तो फिर कोई एकड़ या 1 किलोमीटर या 2 किलोमीटर सफ़र वध जाएगा, यानी कि फिर कोई आपू 3-4 किलोमीटर सफ़र तय करना पैना है। अगर आप पक्के रस्ते के जरिए आइए ना तो फिर डबल मेन रोड तो लैके तकरीबन कोई 4 किलोमीटर के आस पास सफ़र है। अगर आप शार्टकट देखिए कच्चे रस्ते के जरिए तो फिर सिर्फ 2 किलोमीटर फासला है जी, यानी कि वैसे 2 किलोमीटर है, लेकिन अगर आप पक्के रोड के जरिए आइए ना तो फिर कोई 4 किलोमीटर फासला है डबल मेन रोड तो अपनी ये ज़मीन तक। ये तमाम अपनी ज़मीन है। माशाल्लाह 17 एकड़ ज़मीन है, 85% आबाद, सिर्फ 15% गैर आबाद, बाकी प्लान ज़मीन ये मेरे दोस्तों के सामने। तो दोस्तों रजिस्ट्री इंतकालशुदा कंप्यूटराइज रिकॉर्डशुदा ये मौका है। नीचे दोस्तों 80 फुट ते शर्तिया मिठा पानी ते बेशुमार पानी मिलेगा। ये पानी दे विच दोस्तों अपनी गारंटी होंदी जे। नीचे 80 फुट ते तुहानू शर्तिया मिठा पानी ते बेशुमार पानी मिलेगा। बाकी दोस्तों जिहड़ी ज़मीन विच हैगी ना गैर आबाद 15%, उनदे विच भी हल्की फुल्की मेहनत होवेगी। बाकी ज़मीन प्लेन है, बाजरा लग्या होया है, जवार दी फसल काश्त की हुई है मालक ने माशाल्लाह। ते जिहड़ी ज़मीन गैर आबाद है उनदे च भी हल्की फुल्की मेहनत होवेगी। हल्की फुल्की मेहनत तो बाद ज़मीन मुकम्मल आबाद हो जाएगी। बाकी दोस्तों गल उवें ही है जिवें मैं हर मूवी दे विच गल करदा हुन्ना कि हल्के फुल्के बयाने दे नाल तुहानू मिलेगा मुकम्मल ज़मीन दा कब्ज़ा। ते अल्लाह दा शुक्र है सब तो पहले ये काम हाजी अरफान अब्बास साहब ने शुरू किया सी चकवाल वाली साइड ते। और जैसे कि मेरे दोस्तों को पता है कि जिन भाइयों को दोस्तों को पंजाबी ज़बान में समझ नहीं आती उनके लिए मैं लाजमी अब उर्दू में बात करता हूँ। तो दोस्तों ये 17 एकड़ ज़राई ज़मीन है। जैसे कि दोस्तों को पता है ना कि चकवाल रावलपिंडी इन इलाकों में गिनती होती है कनाल के हिसाब से, लिहाजा ये 136 कनाल ज़मीन है। 136 कनाल ज़मीन यानी कि 17 एकड़ ये ज़मीन बनती है। इस ज़मीन का एक मालिक है, मुकम्मल ज़मीन एक बंदे के नाम पर है।
رجسٹری انتقال شدہ کمپیوٹرائز ریکارڈ شدہ یہ زمین ہے۔ 85% زمین مکمل آباد ہے، صرف 15% زمین غیر آباد ہے۔ جوار اور باجرہ کی فصل آپ دوستوں کو زمین کے اندر ملے گی۔ چکوال راولپنڈی مین روڈ سے اگر دیکھیں تو یہ صرف شارٹ کٹ 2 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اگر ہم پکے راستے کے ذریعے آئے نا تو پھر تقریباً 4 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اور کارپیٹ روڈ سے پکے راستے سے صرف آدھا کلومیٹر کے فاصلے پر یہ زمین ہے۔ نیچے 80 فٹ پر شرطیہ میٹھا پانی، بے شمار پانی موجود ہے۔ بے شمار درخت ہماری زمین کے اندر موجود ہیں۔ ہلکے پھلکے بیانے پر دوستوں کو ملے گا مکمل کی مکمل زمین کا قبضہ، اور یہ سب سے پہلے کام حاجی عرفان عباس صاحب نے شروع کیا تھا۔ حاجی عرفان عباس صاحب کے نمبر سامنے اسکرین میں موجود ہیں۔ آپ جیسے چاہیں رابطہ کریں، جیسے آپ کو آسانی لگے آپ ویسے رابطہ کر سکتے ہیں۔ فیک ویڈیو سے بچیں اور حقیقت کی طرف آئیں۔ میں دوستوں سے ہر مووی میں یہ بات کرتا ہوں، فیک ویڈیو سے بچیں، حقیقت کی طرف آئیں۔ فیک ویڈیو میں سامنے نمبر نہیں ہوتے، اگر نمبر مل بھی جائیں تو نمبر بند ہوتے ہیں، لہٰذا 1 نمبر کام 1 نمبر زمین میرے دوستوں کے سامنے کم قیمت سے فائدہ اٹھائیں۔ اس زمین کی ڈیمانڈ کی ہے مالک نے فی کنال کے حساب سے 1,85,000 روپیہ فائنل۔ دوستو 1,85,000 روپیہ فی کنال اس زمین کی ڈیمانڈ بالکل فائنل ہے، اور فی ایکڑ کے حساب سے اس زمین کی ڈیمانڈ بنتی ہے 14,80,000 روپیہ۔ دوستو 14,80,000 روپیہ فی ایکڑ، 1,85,000 روپیہ فی کنال اس زمین کی فائنل ڈیمانڈ ہے۔ دیکھیں اچھی طرح سے تسلی کریں، آس پاس آبادی، بجلی موقع پر موجود، آس پاس ڈیرے، آس پاس آبادی موقع پر موجود، فصل ہماری زمین کے اندر موجود ہے، بجلی والے کھمبے ہماری زمین کے اندر موجود ہیں۔ حاجی عرفان عباس صاحب کے دونوں نمبر آپ کے سامنے، آپ بے فکر ہو کر ابھی رابطہ کریں حاجی صاحب سے۔ حاجی صاحب آپ کی ملاقات کرائیں گے ڈائریکٹ مالک کے ساتھ۔ زمین کا سودا ہوتا ہے مالک کے ساتھ آمنے سامنے بیٹھ کے۔ ہر مووی کی ڈسکرپشن میں میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہوتا ہے، آپ وائس میسیج کریں گے، چیٹ کریں گے، فوراً آپ کو رپلائی ملے گی۔ اسے کہتے ہیں 1 نمبر کام۔ فیک ویڈیو سے بچیں، حقیقت کی طرف آئیں۔ حاجی عرفان عباس صاحب کے نمبر آپ کے سامنے، ہر مووی کی ڈسکرپشن میں میرا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے، یعنی کہ آپ دوستوں کی سہولت کے لیے 3 نمبر ہر مووی میں موجود ہوتے ہیں۔ تو دوستو انشاءاللہ تعالی بشرط زندگی بفضل خدا ملیں گے اگلی ویڈیو تے۔ اللہ حافظ۔